this is being followed जो आप फरमा रहे हैं. So the people should believe that he is the spokesperson. जी जी, वो उसका जो जवाब है वो आपका है. जी जी, बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक. उनको होश आई. हमने नहीं किसी को अप्रोच किया कि जी आए ये जंग बंद करवा दें. वो उन्होंने कहा, उन्होंने हमें पूछा, हमने कहा ठीक है, हम तो नेवर वांटेड वॉर. ये तो हमने शुरू ही नहीं की. पहलगाम पे हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया, उसके बाद इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन हमने ऑफ़र कर दी. अगर हमारे हाथ साफ ना होते तो हम क्यों ये ऑफ़र करते. तो बात ये है कि हम NPT के नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी की हमने सिग्नेटरी नहीं है, क्योंकि हमारी ये कंडीशन उस वक्त से 1998 से है कि इंडिया भी साइन करेगा तो हम करेंगे. तो ना इंडिया ने किया ना हमने किया, और इसराइल ने भी नहीं किया हुआ. लेकिन न्यूक्लियर इंस्टॉलेशंस, वेदर यू आर मेंबर ऑफ NPT और नॉट मेंबर, इट इज़ अ सीरियस क्राइम टू अटैक. ये सिर्फ UN चार्टर 51 नहीं है, ये बहुत बड़ा यानी इंटरनेशनल लॉ की वायलेशन है कि आप न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ पे, क्योंकि उसके जो कॉन्सिक्वेंशियल नुकसान हो सकता है, दैट इज़ अनइमेजिनेबल. तो मैं समझता हूँ कि ये इस तरह की जो फेक न्यूज़ है, हम सब का फ़र्ज़ है कि हम अपनी क्लैरिटी रखें. और पाकिस्तान का डिटरेंस इज़ ऑब्वियसली, अल्लाह ताला ने इस मुल्क को ना सिर्फ न्यूक्लियर क़ुव्वत बनाया बल्कि मिसाइली क़ुव्वत भी बनाया हुआ है. और कई ममालिक को तकलीफ भी होती है, लेकिन ये हमारी अपनी सिक्योरिटी के लिए है, हमारी अपनी स्टेबिलिटी के लिए है, इस रीजन में स्टेबिलिटी के लिए है. वरना 9/11 के बाद दोनों फ़ौजें 11 महीने आई बॉल टू आई बॉल खड़ी रही. अगर ये ना होता तो शायद पता नहीं क्या हो जाता उस वक्त, क्योंकि इंडिया को तो कोई मौका चाहिए था. तो मैं सिर्फ ये क्लैरिफाई करना चाहता हूँ, चूँकि अभी भाई ने बात भी की है, तो मैंने सोचा कि मैं हाउस को जो अब तक की डेवलपमेंट्स हैं बैठा हूँ तो मैं शेयर कर लूँ. तो हमने कोई ऐसी स्टेटमेंट, हमारी तरफ से कोई ना स्टेटमेंट किसी ने दी है. इसको फैब्रिकेट किया गया है इसको. और मैंने आपको एक वो मिसाल दे दी है कि कल प्रेसिडेंट ट्रंप की चल रही थी, और वो जब हमने 3 जगह से चेक करवाए तो वो AI जनरेटेड यानी वो फेक थी वो जो क्लिप था. तो जनाब चेयरमैन, मैं समझता हूँ कि कोई भी अगर इस हवाले से क्लैरिफिकेशन हो, सवाल हो, मैं शॉर्ट नोटिस पे आई विल बी अवेलेबल माई सेल्फ टू कम हियर एंड एक्सप्लेन. थैंक यू. ग्रेटफुल टू माई कॉलीग एंड ब्रदर ऑनरेबल लीडर ऑफ द ऑपोजिशन. बिल्कुल ऐसी बात ही है, और बिल्कुल लाइटली नहीं लेंगे, और ना लिया है. आपने देखा कि इज़राइल से बहुत बड़ी कुव्वत जो अपने आप को समझते थे, और जो कन्वेंशनली हमसे कई गुना बड़े हैं हर लिहाज से, वेपन्स के लिहाज से, कन्वेंशनल वेपन्स के लिहाज से, तो उन्होंने देख लिया है. और ये कौम जो है ये अल्लाह के फजल व करम देखेगी, उसकी आंख निकाल देंगे और ईंट का जवाब पत्थर से देंगे इंशाअल्लाह. और उसको हमने साबित किया है. तो हम इस मामले पे दुनिया ने देखा कि ये पूरी कौम मुत्तहिद थी, और इंशाअल्लाह मुत्तहिद रहेगी. जहाँ कौम की सॉवरेंटी, कौम की अपना टेरिटोरियल इंटेग्रिटी, कौम की सिक्योरिटी, कौम की अपना हिफाजत की बात होगी, वी आर ऑल वन. और बिल्कुल मैं एंडोर्स करता हूँ कि बिल्कुल कोई हमने लाइट ना लिया है ना इंशाल्लाह लेंगे. और इज़राइल डेयर नॉट टू लुक एट पाकिस्तान. अल्लाह के फजल व करम से पाकिस्तान में इतनी कुव्वत है कि हम किसी भी ऐसी मैला फाइडी अगर किसी की होगी तो उसको इनका जवाब पत्थर से दिया जाएगा. आई अश्योर माय ब्रदर कि वी आर ऑल द आर्म फोर्सेस आर फुली अलर्ट, एंड एज दे वर अलर्ट during Indian-Pakistan conflict, right from 22nd of April पहलगाम का जो हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगा, उस वक्त से लेके 10 मई तक जब तक सीज़ फायर नहीं हुई, और अभी भी हम अलर्ट हैं, क्योंकि उनकी मिलिट्री लीडरशिप जो है वो बिल्कुल ऑन ट्रैक है. सीज़ फायर इज़ होल्डिंग ऑन, बट उनके जो पॉलिटिकल लोग हैं वो कभी कभी अजीब किस्म के बयान दे देते हैं. कभी कहते ये सस्पेंड किया हुआ है, कभी कहते ये ऑन होल्ड पे है, कभी कहते हम ये तो ट्रेलर था. और जो करेंगे उनसे इंशाअल्लाह, जैसे आगे अल्लाह न करे कि कोई करें, लेकिन अगर करेंगे तो जवाब जो है ना आगे की तरह मिलेगा. और इंशाअल्लाह कोई इसमें कोई हमारे पास स्पेस है ही नहीं कि इस हवाले से हमारा जो ये कौम ने अपना पेट काट के ये सारी जो न्यूक्लियर फैसिलिटी है, मिसाइल फैसिलिटी है, इसको डेवलप किया है. ये कौम के असासे हैं, ये कौम की अमानत है, ये आने वाली जनरेशन की अमानत है. इसका हिफाजत करना हम सब का यूनाइटेडली मुत्तहिद होकर इसका हमारा फ़र्ज़ है. और इंशाअल्लाह फ़र्ज़ हम निभाएंगे, निभा रहे हैं, और इंशाअल्लाह मिल के निभाएंगे. थैंक यू मिस्टर चेयरमैन. थैंक यू लीडर ऑफ द हाउस. देखेगी उसकी आंख निकाल देंगे और ईंट का जवाब पत्थर से देंगे इंशाअल्लाह, और उसको हमने साबित किया है. तो हम इस मामले पे दुनिया ने देखा कि ये पूरी कौम मुत्तहिद थी, और इंशाअल्लाह मुत्तहिद रहेगी. जहाँ कौम की सॉवरेंटी, कौम की
اپنا ٹیریٹوریل انٹیگریٹی، قوم کی سیکیورٹی، قوم کی اپنا حفاظت کی بات ہوگی، وی آر آل ون. اور بالکل میں انڈورس کرتا ہوں کہ بالکل کوئی ہم نے لائٹ نہ لیا ہے نہ انشاءاللہ لیں گے. اور اسرائیل ڈیئر ناٹ ٹو لک ایٹ پاکستان. اللہ کے فضل و کرم سے پاکستان میں اتنی قوت ہے کہ ہم کسی بھی ایسی میلا فائٹی اگر کسی کی ہوگی تو اس کو ان کا جواب پتھر سے دیا جائے گا. آئی ایشور مائی بردر کہ وی آر آل دی آرم فورسز آر فلی الرٹ اینڈ ایز دے ور الرٹ during Indian-Pakistan conflict right from 22nd of April پہلگام کا جو ہمارے اوپر الزام لگا اس وقت سے لے کے 10 مئی تک جب تک سیز فائر نہیں ہوئی. اور ابھی بھی ہم الرٹ ہیں کیونکہ ان کی ملٹری لیڈرشپ جو ہے وہ بالکل آن ٹریک ہے. سیز فائر از ہولڈنگ آن. بٹ ان کے جو پولیٹیکل لوگ ہیں وہ کبھی کبھی عجیب قسم کے بیان دے دیتے ہیں. کبھی کہتے ہیں یہ سسپینڈ کیا ہوا ہے، کبھی کہتے ہیں یہ آن ہولڈ پہ ہے، کبھی کہتے ہیں ہم یہ تو ٹریلر تھا. اور جو کریں گے ان کا ان سے انشاءاللہ جیسے آگے اللہ نہ کرے کہ کوئی کریں، لیکن اگر کریں گے تو جواب جو ہے نا آگے کی طرح ملے گا. اور انشاءاللہ کوئی اس میں کوئی ہمارے پاس سپیس ہے ہی نہیں کہ اس حوالے سے ہمارا جو یہ قوم نے اپنا پیٹ کاٹ کے یہ ساری جو نیوکلیئر فیسلٹی ہے، میزائل فیسلٹی ہے، اس کو ڈیولپ کیا ہے. یہ قوم نے، یہ قوم کے اثاثے ہیں، یہ قوم کی امانت ہے، یہ آنے والی جنریشن کی امانت ہے. اس کا حفاظت کرنا ہم سب کا یونائٹڈلی متحد ہو کر اس کا ہمارا فرض ہے. اور انشاءاللہ فرض ہم نبھائیں گے، نبھا رہے ہیں اور انشاءاللہ مل کے نبھائیں گے. تھینک یو مسٹر چیئرمین. تھینک یو لیڈر آف دا ہاؤس. جو نیوکلیئر فیسلٹی ہے، میزائل فیسلٹی ہے، اس کو ڈیولپ کیا ہے. یہ قوم نے، یہ قوم کے اثاثے ہیں، یہ قوم کی امانت ہے، یہ آنے والی جنریشن کی امانت ہے. اس کا حفاظت کرنا ہم سب کا یونائٹڈلی متحد ہو کر اس کا ہمارا فرض ہے. اور انشاءاللہ فرض ہم نبھائیں گے، نبھا رہے ہیں اور انشاءاللہ مل کے نبھائیں گے. تھینک یو مسٹر چیئرمین. تھینک یو لیڈر آف دا ہاؤس. جو آپ کی ایفرٹس ہیں آئی ریئلی اپریشیٹ. لیڈر آف دا ہاؤس نے ایک ایشو کا ذکر کیا ہے، میں اس کے بارے میں تھوڑی سی کلیریفیکیشن چاہوں گا کہ اگر مل جائے. پہلی بات، دو باتیں انہوں نے کی. ایک تو یہ کی کہ جو نتنیاہو کا جو انٹرویو تھا وہ 2011 کی کلپ ہے، فائن. دوسری انہوں نے یہ ذکر کیا کہ اس طرح AI جنریٹڈ مختلف میسیجنگ ہو رہی ہے. پہلی بات کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا جی کہ اگر اس نے 2011 میں کی ہے یا آج سے 1400 سال پہلے کی ہے، یہ ان کا مدعا ہے. وہ مائنڈ سیٹ انہوں نے بتا دیا تھا آپ کو کہ 2011 میں انہوں نے بات کی. وہی شخص ہے جو کہ آج وہاں کا ایک شیطانی قوت بن کے بیٹھا ہوا ہے جو کہ ہر جگہ پہ اٹیک کر رہا ہے، خاص مسلمان ملکوں پہ. تو اس کو ہمیں لائٹلی نہیں لینا چاہیے. that this guy has in his mindset, he thinks کہ پاکستان ان دو ممالک میں شامل ہے، ایک ایران ہے اور دوسرا پاکستان ہے. تو اس لیے ہمیں اس بات کو اتنا لائٹلی نہیں لینا چاہیے کہ جی 2011 میں بات ہوئی تھی اس لیے پرانی گل ہے. نو سر، ملکوں میں اور جو اس طرح کے جو صہیونی اور RSS کی جو وہ ہیں سوچنے والے ہیں، وہ ان کی کوئی ایک سال کی بنیادوں پہ نہیں ہوتی ہے. ان کی سوچ ایک پرماننٹ سوچ ہوتی ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ وہ اور بھی سخت ہوتی جاتی ہے. دوسری بات کہ اگین کہ جو AI جنریٹڈ، یہ اوبیسلی ایک ایج آف ڈس انفارمیشن، مس انفارمیشن ہے. لیکن ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے، بیکاز ہم اس پہ کافی نقصان اٹھا چکے ہیں. وہ یہ ہے کہ اس بات کو کئی دفعہ آپ ایک جھوٹ کو لوگ خود بھی پروموٹ کرتے ہیں. اس کو یہ نہ لیں کہ جی یہ AI جنریٹڈ ہے، AI جنریٹڈ ہے. AI جنریشن بھی لوگ کروا سکتے ہیں اپنی چیز کو کے لیے جواز بنانے کے لیے. تو ہمیں اس کو بھی سیریسلی لینا چاہیے اور ہماری جو تیاری ہے وہ بالکل کسی کمپلیسنسی کا شکار نہیں ہونی چاہیے. ہمیں یہی سمجھنا چاہیے کہ جو لوگ یہ کل آج ایران کے ساتھ کر رہے ہیں وہ کل پاکستان کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، بیکاز دنیا کی آنکھوں میں یہ کھٹکتا ہے.